अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम करती हूँ दुबई की ताज़ा तरीन हेडलाइंस में। सफरी पाबंदियों के बाद मुत्तहिदा अरब अमारात ने विजिट वीज़ा के मियाद में इजाफा कर दिया। मुत्तहिदा अरब अमारात ने बरतानवी शहरियों के विजिट वीज़े के मियाद में इजाफा कर दिया। ये इसके बाद हुआ जब बरतानिया के लिए सफरी पाबंदियों का ऐलान हुआ है। वज़ारत ख़ारजा अमूर ने बताया है कि इसमें इजाफा बगैर किसी फीस के होगा। मुत्तहिदा अरब अमारात महफूज सफर को यकीनी बनाने के लिए अपना किरदार अदा करता रहेगा। अब आपको आगाह करते हैं अब तक की अगली बड़ी खबर से। मुत्तहिदा अरब अमारात कोरोना की वजह से सफरी पाबंदियां, इत्तेहाद और अमारात एयरलाइंस ने फ्लाइट्स मनसूख कर दी। बरतानिया की जानिब से मुत्तहिदा अरब अमारात के लिए सफरी सहूलियात पर आर्जी पाबंदी लगाने के बाद अमारात और इत्तेहाद एयरलाइंस ने बरतानिया और UAE के दरमियान फ्लाइट्स मनसूख कर दिए हैं। एमिरेट्स ने अपनी वेबसाइट पर बताया है कि बर्मिंघम, ग्लासगो, लंदन और मैनचेस्टर के लिए फ्लाइट्स जुमा के रोज से खत्म कर दिए हैं। इसी तरह इत्तेहाद एयरलाइंस ने अबू ज़हबी और बरतानिया के हवाई अड्डों के माबैन बराह रास्त परवाज़ें मुअत्तल करने का भी ऐलान किया। अबू ज़हबी में कायम एयरलाइन ने अपनी वेबसाइट पर बताया है कि जिन लोगों ने पहले ही टिकट बुक करवाए हैं वो फ्लाइट सर्विस दोबारा शुरू होने पर सफर कर सकते हैं। दुबई एयरपोर्ट ने अपने ट्विटर अकाउंट पर ऐलान किया है कि बरतानिया के लिए तमाम बराह रास्त परवाज़ें जो शाम के बाद 1 बजे के बाद अपनी मंजिल पर पहुंचने वाली थी वो मनसूख कर दी गई। हकाम ने इन मुसाफिरों को जिन्होंने इन परवाज़ों पर सफ़र की बुकिंग की है हदायत की है कि वो एयरपोर्ट ना जाएं। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। दुबई ने बैरून मुल्क से आने वाले मुसाफिरों के लिए क़वाइदो ज़वाबित में तब्दीली कर दी। दुबई की क्राइसिस एंड डिजास्टर मैनेजमेंट से निपटने वाली सुप्रीम कमेटी, जिसे शेख मंसूर बिन मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम हेड करते हैं, उन्होंने बुध के रोज सफरी क़वाइदो ज़वाबित में तरमीम कर दी। नई तब्दीलियों का इतलाक 31 जनवरी से होगा। सफरी क़वाइद में दर्ज झेल तब्दीलियां की गई हैं। नए क़वाइद के मुताबिक दुबई के रहायशियों, GCC का शहरियों और सियाहों को दुबई के लिए सफर से पहले कोरोना का PCR टेस्ट करवाना होगा। इस बात कतई नजर के वो किस मुल्क से दुबई आ रहे हैं। कुछ ममालिक में कोरोना की बुरी सूरत हाल के बायस वहां से आने वाले मुसाफिरों को दुबई पहुंचने पर एक और कोरोना टेस्ट किया जाएगा। कोरोना टेस्ट की रवानगी से पहले 72 घंटे से ज्यादा पुराना ना हो। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। अमारात के साथ ताल्लुकात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर पहुंच चुके हैं। इस्राईली वज़ीर-ए-आज़म का चौंका देने वाला बयान। इस्राईली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने जुमेरात के रोज कहा है कि मुत्तहिदा अरब अमारात को F-35 जंगी तैयारों की फरोख्त पर वाशिंगटन की जानिब से आर्जी तातिल से अमारात और इसराइल के दरमियान ताल्लुकात पर कोई असर नहीं पड़ेगा। इनका कहना था कि अमारात के साथ हमारे ताल्लुकात इस मुकाम पर पहुंच चुके हैं जहां से वापसी नामुमकिन है। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। दुबई में ट्रैफिक जुर्माने ने शादीशुदा शख्स के खुफिया इश्क का भांडा फोड़ दिया। बीवी के क्रेडिट कार्ड से गर्लफ्रेंड के ट्रैफिक जुर्माना भरता रहा। खातून की शिकायत पर पुलिस असल मामले की तह तक जा पहुंची। तफसीलात के मुताबिक दुबई में बीवी को धोखा देने का एक ऐसा वाकया पेश आया है जिसमें धोखा देने वाले शोहर के करतूत क्रेडिट कार्ड की ट्रांजैक्शन की वजह से सामने आ गए। दुबई पुलिस की जानिब से बताया गया है कि पुलिस को एक खातून की शिकायत मौसूल हुई जिसमें बताया गया कि मुबैना तौर पर इनके क्रेडिट कार्ड को हैक करके मशकूक ट्रांजैक्शन की जा रही है। पुलिस ने जब मामले की तहकीकात शुरू की तो पुलिस न सिर्फ मामले की तह तक पहुंच गई बल्कि सामने आने वाले हकाइक ने पुलिस को भी हैरान कर दिया। शिकायत दर्ज करवाने वाली खातून का शौहर एक दूसरी खातून के साथ ताल्लुकात इस्तवार किए हुए था। मज़कूरा शख्स अपनी बीवी का क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करके गर्लफ्रेंड के ट्रैफिक जुर्माने भरता रहा। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। PIA की जानिब से शारजा और दुबई में मुकीम पाकिस्तानियों के लिए बड़ी खुशखबरी आ गई। अगले माह से नए रूट पर परवाजों की तैयारियां मुकम्मल। तफसीलात के मुताबिक कोरोना वबा के बायस माली मुश्किलात में गहरी कौमी एयरलाइन मुश्किलात पर काबू पाने के लिए कोशा पाकिस्तान एयरलाइन ने एक नए बैनुल अक़वामी रूट पर परवाजें शुरू करने का फैसला कर लिया। ज़राए के मुताबिक बताया गया है कि कौमी एयरलाइन बलोचिस्तान के शहर तरबत से मुत्तहिदा अरब अमारात के शहर के लिए अगले माह से परवाज़ों का आगाज करने की तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर चुकी है। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। मुत्तहिदा अरब अमारात रास और खीमा की सरकारी इमारत में दाखिले के लिए कोरोना टेस्ट लाजमी करार दे दिया गया। तफसीलात के मुताबिक रास और खीमा डिपार्टमेंट ऑफ इकनॉमिक्स में दाखिले के लिए कोरोना टेस्ट लाजमी करार दे दिया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जुमेरात
امارات کے روز جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ وہ تمام کسٹمرز جو راس الخیمہ ڈپارٹمنٹ آف اکنامکس میں داخل ہونا چاہتے ہیں ان کے لیے لازمی ہے کہ وہ کورونا وائرس ٹیسٹ کی نیگیٹو رپورٹ دکھائیں۔ ڈپارٹمنٹ کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے جاری نوٹس کے مطابق کورونا ٹیسٹ کی توثیق کی مدت گزشتہ 72 گھنٹے سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے اور ٹیسٹ متحدہ عرب امارات کی تصدیق شدہ اتھارٹی سے ہونا لازم ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ اماراتی حکام نے خبردار کر دیا، پھل اور سبزیاں ریڑھی اور جھانپڑی والوں سے ہرگز نہ خریدیں۔ اماراتی حکام نے خبردار کیا ہے کہ گلی محلوں میں پھرنے والوں ریڑھی بانوں اور جھانپڑی والوں سے سبزیاں اور پھل ہرگز نہ خریدیں کیونکہ یہ کورونا کے پھیلاؤ کا ذریعہ بن رہے ہیں اور لوگوں کی زندگیوں کے لیے بڑا خطرہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ ابوظہبی ایگریکلچر اینڈ فوڈ سیفٹی اتھارٹی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ گلیاں محلوں میں جھانپڑیاں لگانے والے اور ریڑھی باز غیر قانونی طور پر پھل اور سبزیاں بیچ رہے ہیں۔ کورونا کیسز میں بہت زیادہ اضافہ ہو جانے کی موجودہ وبا کے دوران ان افراد سے خریداری کرنا بہت خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ متحدہ عرب امارات جعلی کرنسی استعمال کرنے پر سیاح کو ٹرائل کا سامنا۔ دبئی میں عطر اور الیکٹرانکس خریدنے کے لیے جعلی کرنسی کے استعمال کے بعد ایک افریقی سیاح کو اس وقت عدالتی ٹرائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دبئی میں پبلک پراسیکیوشن سے متعلقہ دستاویزات میں بتایا گیا ہے کہ افریقی خاتون جس کی عمر 40 سال ہے، سیاح کے طور پر ملک میں داخل ہوئی اور شارجہ کے امارات میں مقیم ہے۔ یہ واقعہ 8 اکتوبر 2020 کو پیش آیا جب خاتون صبح 9:30 بجے کے قریب ایک اور مفرور ہم وطن کے ساتھ دکان میں داخل ہوئی اور دکان چھوڑنے سے پہلے متعدد مصنوعات کی شاپنگ شروع کر دی۔ اس کیس کے گواہ جو دکان میں ملازم ہیں نے بتایا کہ دونوں مدعیہ علیہ کو کچھ ہی گھنٹوں کے بعد واپس آئے اور اس سے پوچھا کہ کیا وہ امریکی ڈالر کے استعمال سے مصنوعات خرید سکتے ہیں۔ ملازم نے تصدیق کی کہ وہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ملزمہ نے 2 موبائل فونز، 2 گھڑیاں اور پرفیوم کی 3 بوتلیں کل 33,378 مالیت کی قیمت میں خریدی، جس کے لیے اس نے اس دکان کو $1000 کی جعلی کرنسی میں ادائیگی کی۔ جب بیچنے والا ایک ایکسچینج اسٹور پر گیا تو وہاں موجود ایجنٹ نے اسے بتایا کہ وہ جو رقم تبدیل کرنا چاہتا ہے وہ جعلی ہے۔ اس شخص نے پولیس کو اس معاملے کی اطلاع دی اور اس عورت کو خریدی ہوئی مصنوعات کا انوائس فراہم کیا۔ تفتیش کے بعد پولیس نے خاتون کو گرفتار کر لیا اور اسے پبلک پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ متحدہ عرب امارات ایمرجنسی گاڑیوں کو راستہ نہ دینے پر 3000 درہم جرمانہ۔ ابوظہبی پولیس نے ان ڈرائیوروں کو ایک تازہ انتباہ جاری کیا ہے جو ایمرجنسی اور پولیس گاڑیوں کو راستہ نہیں دیتے اور اس بات پر زور دیا ہے کہ وہ خلاف ورزی پر پکڑے جانے والوں کو 3000 درہم جرمانے کا سامنا کرنا پڑے گا اور اس کی کاروں کو 30 دن کے لیے ضبط کر لیا جائے گا اور ساتھ ہی ڈرائیوروں کو 6 سیاہ پوائنٹس سے بھی نوازا جائے گا۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ متحدہ عرب امارات میں کرونا وائرس کیسز اور صحت یابیوں کا اعلان۔ متحدہ عرب امارات کی وزارت صحت اور روک تھام نے کرونا وائرس کے 3294 نئے مریضوں کی صحت یابی کی تصدیق کی ہے، جس کے بعد ملک میں کرونا وائرس سے صحت یاب مریضوں کی کل تعداد 2,67,024 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے 3966 کیسز کا بھی اعلان کیا، جس کے بعد ملک میں کرونا وائرس کے کل کیسز کی تعداد 2,93,052 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے 8 مریضوں کی فوتگی کا بھی ذکر کیا ہے، جس سے ملک میں کرونا وائرس سے اموات کی تعداد 819 ہو گئی ہے۔ ملک میں موجودہ کیسوں کی کل تعداد 25,209 ہو گئی ہے۔ وزارت نے جہاں باق افراد کے لواحقین سے دلی تعزیت کا اظہار کیا اور تمام مریضوں کی جلد صحت یابی کی خواہش کی اور عوام سے مطالبہ کیا کہ وہ صحت کے حکام کے ساتھ تعاون کریں اور تمام احتیاطی اقدامات بالخصوص معاشرتی فاصلاتی پروٹوکول کی تعمیل کریں تاکہ ان کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ جی تو ناظرین، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔